बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, कल रात पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से अफ़गानिस्तान के सूबा कुन्नड़ में 2 अज़ला के अंदर मौजूद तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दाइश खरासान के ठिकाने, जो कि उनके लॉन्च पैड्स भी थे जहां से दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ लॉन्च की जाती थीं, और उनके हाइड आउट्स भी थे, उन्हें ना सिर्फ भारी भरकम गोला बारूद से निशाना बनाया गया, लेकिन इस सारे के सारे मामले में अब कुछ बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स और चीज़ें जो हैं वो वाज़े होती जा रही हैं, और जो कुछ क्लैरिटी लैक कर रही थी इस पूरी स्टोरी में, अब वो धुंध भी छट चुकी है। और अब पूरे का पूरा वक़ुआ किस तरह से पेश आया, कहानी असल है क्या, ऑन ग्राउंड क्या वहाँ पर मामलात हैं, और इस सब के अंदर तहरीक तालिबान पाकिस्तान का किस कदर नुकसान हुआ है, ये और भी बड़ा अहम तरीन फैक्टर है। और इस सब के अंदर बड़ी अच्छी खबरें मिलना भी शुरू हो चुकी हैं। और कल की कार्रवाई क्या पाकिस्तान ने प्लान कर रखी थी, क्या पाकिस्तान की तरफ से पहल की गई, और अगर पाकिस्तान की तरफ से पहल नहीं की गई तो क्या पाकिस्तान तैयार बैठा था कि ये ज़रा सा मौका दें, उसके बाद हम इनके ठिकानों को नीस्तो नाबूद करें। इस हवाले से डिटेल्स तो आपके सामने रखनी है, लेकिन इस सारे के सारे मामले पर आप एक चीज़ जो है वो बहुत से लोग सोच भी रहे होंगे, और वो है अफ़गान तालिबान अमारात इस्लामी की हुकूमत की पुरस्रार खामोशी। इस खामोशी की वजह क्या हो सकती है? क्या ये पाकिस्तान के लिए ग्रीन सिग्नल है, या फिर ये उनकी कोई मजबूरी है? वो मजबूरी क्या होगी अगर, और किस तरह से वो भी इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो इन कार्रवाइयों को कंडेम भी कर सकें या फिर पाकिस्तान को रोकने का कह सकें। और इस नुकसान के हवाले से इस वक्त मकामी सतह पर क्या कहा जा रहा है, कुन्नड़ सूबे में ऑन ग्राउंड अभी क्या हो रहा है, और आज सुबह और अब से थोड़ी देर पहले क्या कार्रवाइयाँ हुई, ये वो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन कराम, 3-4 चीज़ें आपने समझ लेनी है। एक तो ये कि जो कल कार्रवाई हुई उससे पहले तहरीक तालिबान पाकिस्तान 2 हफ्ते पहले एक फुटेज रिलीज कर चुकी है जिसमें इनके स्नाइपर्स अफगानिस्तान की टेरिटरी से पाकिस्तान के जो फौजी जवान चौकियों पर खड़े हैं, मादरे वतन के दिफा के लिए खड़े हैं, और दहशत गर्दी और पाकिस्तानी कौम के दरमियान अपने सीने हाजिर करके सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़े हैं। इनकी दीदा दिलेरी देखें कि इन दहशत गर्दों ने उस पूरे के पूरे मामले में ना सिर्फ इन्हें स्नाइपर वेपन से अटैक किया, बल्कि थर्मल इंफ्रारेड और इस तरह की चीज़ों से रात की तारीकी में हमले किए, और फिर वो वीडियोस जो हैं वो पब्लिक भी की कि देखें जी, इस तरह से हमने पाकिस्तानी फौजी निशाने लगाकर मारे हैं। फिर रिसेंट आपके सामने है कि 1.5 हफ्ता पहले पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर अफगानिस्तान की टेरिटरी से हमला होता है, और अफगानिस्तान की सरजमीन से हमला हुआ जिसमें 5 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। और उसके बाद ISPR के प्रेस रिलीज में पहली मर्तबा क्लियरली अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत यानी कि अफगान तालिबान की हुकूमत से ये जोर दिया गया कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अब मामला आप देखें, कल जो कहानी बनी है, पहले मैं आपको बताता हूं कि कल क्या हुआ, फिर अभी क्या चल रहा है वहां पर, और कुन्नड़ सूबे में वहां पर मकामी अफगान सहाफ़ी क्या रिपोर्ट कर रहे हैं। कल हुआ ये कि अफगान तालिबान जो हैं वो तो कहते हैं कि TTP है ही नहीं जी, पाकिस्तान के खिलाफ कुछ नहीं हो रहा, हमारी सरजमीन इस्तेमाल नहीं हो रही। कल फिर जाहिर बात है अगर TTP नहीं है फिर तो आप होंगे। कल हुआ ये कि ये TTP के दहशतगर्द वीडियोस बनाते रहे और पाकिस्तानी चेक पोस्ट्स को छुप छुप कर वीडियोस बनाई और कहा कि ये देखें जी, ये फौजी जा रहे हैं, इन पर हम करेंगे स्नाइपर अटैक्स। अब ऐसा महसूस हो रहा था कि पाकिस्तान की फौज पर इंतजार में थे बैठे यहां पर कि इस मर्तबा अब ये कोई हरकत करें। जिस तरह से केच में इन्होंने 10 जवानों को शहीद किया, उसके बाद इनका हौसला बढ़ा, ये पंजगोर और नोशकी में भी आए। यहाँ पर इनके साथ जो कुछ हुआ, और जानवरों के बाड़े में ये छुपे हुए बेमौत मारे गए, जानवरों से भी बदतर मौत मारे गए BLA के दहशतगर्द, इनके साथ वही हुआ है। जाहिर बात है पाकिस्तान के पास इनकी पूरे ठिकानों की इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन है, पाकिस्तान के पास हर चीज़ है, और आप ये चंद टके की अमेरिका की छोड़ी हुई और दुश्मन मुल्कों से हासिल करदा
اگر تھرمل گنز، نائٹ ویژن گوگلز اور سنائپر اٹیکس کر سکتے ہیں تو کیا یہاں پر ایک پروفیشنل آرمی نہیں بیٹھی؟ یہاں پر ہائی پریسیژن، بالکل ایکوریٹ، تاکہ کسی شہری کا، اور ظاہری بات ہے ہماری افغان طالبان سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہماری افغان عوام سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہماری دشمنی ان کے بھی دشمن ٹی ٹی پی سے ہے جو کہ ان کے بھی خلاف ہے، اور ان کے ملک کو اگر آج ریکگنائز نہیں کیا جا رہا پوری دنیا میں تو اس میں ایک بڑا کردار داعش، خراسان، ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کے ٹھکانوں کا ہے، کیونکہ دنیا سمجھتی ہے کہ یہ اپنی سرزمین استعمال کراتے ہیں۔ انہوں نے ادھر سے اٹیک کیا، یہاں سے پاکستانی فوج نے ان کا بھرکس نکالا، آرٹلری فائرز، ان پر گولے اور شیلز جو ہیں، یہ اطلاعات آ رہی ہیں، اور افغانستان کے اندر موجود جو کہ اس صوبہ کنڑ کے ڈائریکٹر ہیں اطلاعات و نشریات کے طالبان کی، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ جی بالکل ایسا ہی معاملہ ہوا ہے۔ اب جو لیٹسٹ کچھ خبریں وہاں سے آ رہی ہیں وہ یہ ہیں، ٹینشنز کنٹینیوز ایٹ خوست اینڈ پکتیا بارڈر، خوست اور پکتیا بارڈر پر بھی اس وقت حالات کشیدہ ہیں، اور اس وقت وہاں پر ملیٹنٹس جو ہیں وہ وہاں پر بالکل پاکستان کی سائیڈ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ تیار بیٹھی ہے کہ اب آؤ، تم آؤ یہاں سے انفلٹریٹ کرنے کی یا ہم پر حملہ کرنے کی کوشش کرو۔ اس سب کے اندر یہ بھی ناظرین کرام اطلاعات ہیں کہ شاید افغان طالبان بھی اب اپنے فوجی وہاں پر بھیج رہے ہیں تاکہ سچویشن کنٹرول ہو جائے، کیونکہ دیکھیں جی اگر ٹی ٹی پی آ سکتی ہے بارڈر پر تو یہ تو آپ کی نا اہلی ہے کہ وہ آئے کیسے، پھر آپ کا تو ہولڈ ہی نہیں ہے اپنے ملک میں۔ تو اس سارے کے سارے معاملے میں اب افغانستان کے ایک صحافی نے کچھ تصاویر بھی شیئر کی جو کہ پیسز تھے راکٹ کے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف آرٹلری نہیں بلکہ راکٹ برسائے گئے ہیں، اور اس کے اندر کچھ ان کے صحافی یہاں پر وہ بھی باتیں کر رہے ہیں، ہم اس میں سے کسی چیز کی تصدیق نہیں کر رہے، کہ گن شپ ہیلی کاپٹرز یا اس طرح کی کوئی چیزیں جو ہیں انہوں نے آ کر صفایا کر دیا اور ان کے ٹھکانوں کو نیست و نابود کیا ہے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک یہاں پر جو مقامی لوگ ہیں ان میں سے کسی شخص کو، کسی لوکل ریزیڈنٹ کو اس پورے معاملے میں کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ البتہ ان کے کچھ صحافی کہہ رہے ہیں 60 جانور مارے گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، او بھائی پھر ظاہری بات ہے یہ جانوروں کے ساتھ وہاں پر رہیں گے، اور وہاں پر اگر کچھ ہوگا تو پھر اس طرح کا تو کولیٹرل ڈیمیج، کیٹلز یا بکریاں، بھیڑ بکریاں جو ہیں ان کے ساتھ اگر یہ وہاں پر رہ رہے ہیں اپنے ٹھکانوں کے اندر اور ان کے ہیڈ کوارٹرز کے اندر، تو یہ چیزیں تو سامنے آئیں گی۔ اب اس سب کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ کانفلکٹ کنٹینیوز بٹوین پاکستان آرمی اینڈ طالبان، ٹی ٹی پی، اور اس سب کے اندر کنڑ پروونس کے اندر راکٹس فائر کرنے کے حوالے سے کافی لوگ بھی وہاں پر خوف و ہراس کا شکار ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو کنڑ صوبے کے رہائشی ہیں ان کے ساتھ یہ کتنی بڑی زیادتی ہے کہ وہاں پر ٹی ٹی پی کے ٹھکانے ہیں اور ٹی ٹی پی نے وہاں پر اس پورے علاقے کو ہائی جیک کیا ہوا ہے۔ اب ناظرین کرام ملا یعقوب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ نہیں جی ٹی ٹی پی جیسا کچھ بھی نہیں ہے۔ عمران خان نے اپنے انٹرویو کے اندر فرانس کے ایک جریدے کو کہا کہ دیکھیں جی پاکستان کو 3 دہشت گرد گروہوں کا خطرہ ہے، ٹی ٹی پی ہماری دشمن، داعش خراسان ہماری دشمن، اور بی ایل اے، بی ایل ایف اور اس طرح کی بلوچوں کی دشمن، دہشت گرد تنظیمیں ہماری دشمن۔ شیخ رشید پہلے کہہ چکے ہیں، سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو بتا چکے ہیں کھلی جنگ ہوگی، اب جنگ ہے، اب کوئی مذاکرات نہیں ہے۔ آپ بی ایل اے کا دیکھ لیں، انہیں ایسا جھاڑو، ایسا جھرلو پھرنا ہے ان پر کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ان کے ساتھ ہونا کیا ہے۔ اور پاکستان نے یونائیٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی یہ بات کہی ہے کہ افغانستان سے ہماری سرزمین پر اٹیکس ہو رہے ہیں۔ پاکستان آلریڈی یہ وہاں پر اپنا کیس پریزنٹ کر چکا ہے، کیونکہ دیکھیں جی احتجاج تو ہم کریں گے، اب ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ آپ سیٹ ہو لیں، آپ کی نئی حکومت ہے، آپ جو مرضی کرتے رہیں۔ تو اس سب کے اندر بہت سے عناصر اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ طالبان اس سارے کے سارے معاملے پر پہلے تو اتنے جذباتی سٹیٹمنٹس خود سے ہی دے دیا کرتے تھے ان کے مقامی کمانڈر، ان سب کی پراسرار خاموشی کے پیچھے 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ڈاکٹر معید یوسف نے جب کہا کہ آپ خود کچھ نہیں کر سکتے تو ہمیں کرنے دیں، اور پھر آپ جو مرضی کر لیجئے گا، بس آپ خاموش ہو جائیں، آپ اگنور کر دیں کہ کیا ہوا اور اس پر آپ کچھ نہ کہیں، ہم خود ان سے نمٹ لیتے ہیں، آپ ان کی دشمنی نہیں مول لے سکتے، ہمارے تو دشمن ہیں، ہم نے تو ان کے نیست و نابود کرنا ہے انہیں۔ دوسرا آپشن یہ بھی ہے کہ وہ کس منہ سے کہیں کہ جی ٹی ٹی پی کے ٹھکانے تباہ کیے، مطلب آپ کو پتا تھا ٹی ٹی پی کے ٹھکانے ہیں، آپ تو کہتے ہیں کہ ہم نے پورا ایریا کلیئر کر دیا، یہاں پر کوئی ٹی ٹی پی نہیں ہے، پاکستان کے خلاف کچھ نہیں ہو رہا، اور اگر اب آپ یہ کرتے ہیں یہ تو آپ کا اعتراف جرم ہو جائے گا کہ آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اور آپ جس چیز پر سب سے زیادہ فرسٹریٹڈ ہیں کہ آپ کی حکومت تسلیم ہونی چاہیے، اس کے اندر ایک بہت بڑی رکاوٹ ہو جائے گی۔ تو بہت سے پولیٹیکل اینالسٹ جو ہیں اور اس پورے ریجن کو سمجھنے والے اسے طالبان کی طرف سے گرین سگنل سمجھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم نہیں دیکھ رہے، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، ہم سائیڈ پہ دیکھ رہے ہیں، پیچھے سے جو ہو گیا ہو گیا۔ اور ظاہری بات ہے ٹی ٹی پی والوں نے حملہ کیا، پاکستان کی فورسز نے کوئی پہل نہیں کی، ہم نے جواب دینا ہے، اب ہم پر سامنے سے کچھ اٹیک ہو رہا ہے تو اب ہم اسی طرف کو گولہ ماریں گے، ہم اپنی طرف تو گولہ مارنے سے رہے۔ تو ظاہری بات ہے اگر آپ کی سائیڈ سے اٹیک ہو رہا ہے تو وہ روکنا آپ کا فرض ہے۔
अटैकर्स जो हैं उन्हें तो अटैक किया जाएगा, अटैकर्स जो हैं उन्हें तो वहां पर एलिमिनेट करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी, और उनके साथ यही हुआ है इस वक्त तक की हमारी इत्तलात के मुताबिक। और ये इनके ऊपर अभी भी हमले जारी हैं, ये अभी तक इन्हें आप ये नहीं मैं आपको कह रहा कि ये सिर्फ कल तक हो गया, आज सुबह की इत्तलात भी हमें मौसूल हो रही हैं और शाम दोपहर के टाइम की भी इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि कार्रवाइयां वहां पर बड़े जोरों शोर से जारी हैं और मुकम्मल तौर पर अलर्ट बैठे हैं कि अब कोई आए, अब कोई आके यहां पर दिखाए, फिर हम बताते हैं कि इनका हमने करना क्या है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।